बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कुछ बड़ी अहम खबरें मौसूल हो रही हैं। ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी खबर आई है और पाकिस्तानियों की दिली ख्वाहिश, जो इस वक्त पाकिस्तानियों की उम्मीद है, वो सुप्रीम कोर्ट है। वहाँ पे आज एक बड़ा खुशगवार वाक़या पेश आया, इस पर हम बात करेंगे। जबकि चौधरी परवेज़ इलाही, जिनको कल गिरफ़्तार किया गया, उन्हें आज अदालत ने छोड़ा, लेकिन दोबारा उन्हें गिरफ्तार किया गया है। वो अभी तक डटे हुए हैं। बड़ा अच्छा बयान उन्होंने जारी किया, उस पर भी बात करेंगे। जबकि मार्शल लॉ की बाज़गश्त है पार्लियामेंट के अंदर, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा जो सबसे बड़ी विकेट अभी गिरी है पीटीआई की, वो आज साबिक वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की है, जिन्होंने सियासत छोड़ने का फैसला कर लिया है। सरदार उस्मान बुज़दार को आज से चार पाँच साल पहले कोई नहीं जानता था। हमारे मुल्क के अंदर, शायद उनके इलाके के अंदर भी लोग उनको ना जानते हों। इमरान खान ने उनको नवाजा, उनको वज़ीर आला बनाया, उनका हमेशा दिफा किया, हमेशा कहा कि ये बेचारा शरीफ है, सादा है, अपनी प्रमोशन नहीं कर सकता, मीडिया हैंडल नहीं करना आता उस्मान बुज़दार को। वैसे ये वसीम अकरम प्लस है, वैसे वसीम अकरम को पीछे छोड़ देता है अपनी परफॉर्मेंस के एतबार से। आज जबकि उस्मान बुज़दार ने छोड़ दिया है, तो ये एक अफसोसनाक खबर ज़रूर है, लेकिन इसे कोई बड़ा झटका नहीं कह सकते। जब इतने बड़े लोग छोड़ गए, रात को परवेज़ खटक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, तो अफसोसनाक चीज़ ये है कि ऐसा शख्स जिसको आपने नवाजा, उसका पूरी दुनिया में नाम बनाया, वो भी प्रेशर के अंदर छोड़ जाए तो अफसोस तो होता है। फिर कल आपने देखा कि असद कैसर प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर नहीं बोले। परवेज़ खटक की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उन्होंने मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसमें मैंने उस हवाले से पिछली वीडियो में भी आपको बताया। अब इन्होंने कहा कि अगर मैं कोई भूल जाऊं तो बता देना, या अगर मैं कोई गलती करूं तो उसे हज़फ कर देना। जो सहाफ़ी वहाँ मौजूद थे, उनका कहना था कि परवेज़ खटक दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस बाकायदा काँप रहे थे। बड़ी मुश्किल से वो चंद अल्फाज अदा कर पाए। यूँ लग रहा था कि उन्हें शदीद दबाव के साथ ये सब करने पर मजबूर किया गया है, जबकि वो ये सब नहीं करना चाहते। आखिर कौन सा ऐसा प्रेशर है? परवेज़ खटक मजबूत आसाब के मालिक समझे जाते हैं, लेकिन उनका यूं कांपना और चंद अल्फाज अदा कर सकना बताता है कि बुरी तरह से ब्लैक मेलिंग करके, डरा धमका कर ये सब कुछ किया जा रहा है। हालांकि वो मुज़ाकरात के लिए इमरान खान की जानिब से आए थे, मगर ताकतवरों ने उनको भी धर लिया और उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस पर मजबूर कर दिया। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, मुस्लिम लीग की आला क़यादत इस वक्त खासी परेशान है। एक सहाफ़ी बताते हैं कि कल हम नून लीग की आला क़यादत के रहनुमा के साथ बैठे थे, जिस वक्त ये खबर आई कि चौधरी परवेज़ इलाही को घसीटते हुए गिरफ्तार कर लिया गया है। कहते हैं कि वो फ़ौरन मायूस हो गए और परेशान हो गए। वैसे वो साहब बड़े दबंग किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और इस्टेब्लिशमेंट के बड़े करीबी समझे जाते हैं, जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो उन्होंने परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी पर कहा कि यार ये क्या हो रहा है, कोई और ये कर रहा है और नाम जो है वो हमारा लग जाएगा। ये उनके अल्फाज थे। और साथ ही ये भी कहा कि जो आज इनके साथ हो रहा है वो कल को हमारे साथ भी हो सकता है या होगा, वक्त बदलते देर नहीं लगती। तो वो सख्त मायूस थे। तो सियासतदान जितने मर्जी जिस मर्जी जमात से हों, इस सूरत हाल से वो परेशान हैं। अगरचे राना सनाउल्लाह जैसे लोगों को शर्म नहीं आती, आज भी गैर मुल्की मीडिया चैनल को राना सनाउल्लाह ने इंटरव्यू दिया और कहा कि फ़ौजी ट्रायल होगा और फ़ौजी एक्ट के तहत, मिलिट्री एक्ट के तहत मुकदमात होंगे और मुज़ाकरात नहीं होंगे वगैरह। लेकिन समझदार लोग, चाहे वो नून लीग के हों, पीपल्स पार्टी के हों या पीटीआई के, वो परेशान हैं और मुल्क की सूरत हाल से खुश नहीं हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, एक अच्छी और हौसला अफजा खबर जो मेरे लिए बड़ी अहम है, इस वक्त पाकिस्तानियों की वाहिद उम्मीद सुप्रीम कोर्ट का इदारा है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट डिवाइड है और खुलकर डिवाइड है, कोई छुप छुपा के नहीं है। एक कमीशन बने तो दूसरा मुखालफत करता है, एक फैसला दे तो दूसरा उस पर इख्तलाफी नोट जारी करता है। यहाँ तक कि काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्तें तक दायर हो जाती हैं। फिर तीनों जजेस को काम से भी रोक दिया जाता है। यानी एक डिवाइड और एक ग्रुप बंदी तो बड़े लेवल पर है। फिर कोरम भी पूरा नहीं है। 15 जजेस हैं, 2 मजीद जजेस की तैनाती अभी बाकी है। लेकिन इसके बावजूद
آج قاضی فائز عیسیٰ اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی ایک ویڈیو سامنے آئی۔ دونوں اکٹھے ہیں اور مل کے پودا لگا رہے ہیں، اور وہاں پہ چیف جسٹس اطہر من اللہ بھی موجود ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو مل کے پودا لگا رہے ہیں یہ پھلے پھولے گا، اس کی حفاظت کرنا، اس کو دیکھنا۔ یعنی سپریم کورٹ کے اپنے ججز بھی خوش ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ اور موجودہ چیف جسٹس دونوں اکٹھے ہیں اور دونوں مل کے پودے لگا رہے ہیں، کیونکہ آج سپریم کورٹ کے باغیچے کے اندر پودے لگائے گئے اور وہ ویڈیو بھی وائرل ہوئی، لوگ کھڑے ہو کر تالیاں بجا رہے تھے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے درمیان خوشگوار ماحول میں گفتگو بھی ہوئی، جبکہ شجر کاری مہم میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر جسٹس اطہر من اللہ نے سٹاف کو کہا کہ اس پودے پر نظر رکھنا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ اللہ ہمارے ادارے کے لیے بہتر کرے، اللہ سب کے لیے اور ادارے کے لیے برکت ڈالے۔ تو یہ ایک پر امید خبر ہے۔ پاکستان کی عوام کی امیدیں سپریم کورٹ سے جڑی ہیں۔ جب ایک ڈیوائیڈ ہے، اس موقع پر ان ججز کا اکٹھے نظر آنا، اکٹھے پودے لگانا حوصلہ افزا ہے۔ کاش یہ آئین پر بھی اکٹھے ہو جائیں تو پاکستانیوں کے سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، چودھری پرویز الہی جن کو کل گرفتار کیا گیا تھا، انہیں عدالت سے بری ہوتے ہی کرپشن کے دوسرے مقدمے میں ابھی گرفتار کیا گیا ہے۔ چودھری پرویز الہی کو گجرانوالہ میں درج مقدمے میں گرفتار کیا گیا۔ آج انہیں اینٹی کرپشن کورٹ میں پیش کیا گیا، جہاں عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد چودھری پرویز الہی کو کرپشن کے مقدمے سے بری کرنے کے احکامات جاری کیے، جبکہ پولیس گردی کا سلسلہ جاری ہے اور انہیں ایک دوسرے مقدمے میں گرفتار کیا گیا۔ چودھری پرویز الہی کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ وہ پی ٹی آئی چھوڑ دیں گے، پریس کانفرنس کریں گے۔ اس پر چودھری صاحب کا دبنگ بیان آیا۔ انہوں نے کہا کہ کوئی پریس کانفرنس نہیں کروں گا، پی ٹی آئی میں ہوں، پی ٹی آئی میں ہی رہوں گا۔ لاہور میں پیشی کے موقع پر سابق وزیر اعلیٰ نے میڈیا نمائندوں سے غیر رسمی گفتگو کی۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ میں بے گناہ ہوں اور پاک فوج کا حامی ہوں، میں کوئی پریس کانفرنس نہیں کروں گا، پی ٹی آئی میں ہوں اور اسی میں رہوں گا۔ پی ٹی آئی کارکنان کے لیے پیغام ہے کہ تگڑے رہیں، گھبرانا نہیں ہے۔ تو یہ بڑا اچھا پیغام ہے پی ٹی آئی کے صدر کا۔ یہ بھی کہنا تھا کہ اس سارے فساد کی جڑ محسن نقوی ہے، میں نے کسی کے خلاف کوئی سیاسی مقدمہ نہیں بنایا تھا، مجھ پر یہ ظلم محسن نقوی کرا رہا ہے، یہ سب اس جو کروا رہا ہے وہ بھگتے گا۔ تو یہ پی ٹی آئی کارکنان کے لیے ایک حوصلہ افزا پیغام ہے۔ جبکہ دوسری جانب سراج الحق جماعت اسلامی کے امیر، ان کے ایک وفد کی خان سے ملاقات ہوئی ہے، حافظ نعیم الرحمان ساتھ تھے۔ عمران خان نے کہا کہ حافظ نعیم الرحمان بہترین کینڈیڈیٹ ہیں کراچی کے میئر کے لیے۔ آج سراج الحق کا بیان آیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ عوام کو فیصلے کا اختیار دیا جائے، سیاسی انجینئرنگ نہیں، مذاکرات اور اس کے نتیجے میں شفاف قومی انتخابات ہی مسائل کا حل ہیں۔ جبکہ وزیر داخلہ نے غیر ملکی نشریاتی ادارے کو انٹرویو دیا اور کہا کہ جو لوگ فوجی تنصیبات پر حملوں میں ملوث ہیں ان کے خلاف مقدمات فوجی عدالتوں میں چلائے جائیں گے، مذاکرات کیے تو شہداء کے لواحقین کی طرف سے سخت رد عمل آئے گا۔ مسلم لیگ نون انتخابات سے پیچھے نہیں ہٹے گی، اگست میں اسمبلیوں کی مدت مکمل ہونے کے بعد نگران حکومت 90 روز میں ملک بھر میں ایک ساتھ انتخابات کرائے گی۔ پھر کہتے ہیں کہ اتحادی حکومت کا موقف رہا ہے کہ وفاق اور صوبوں میں الیکشن ایک وقت پر ہونے چاہیے کیونکہ یہ آئینی ضرورت ہے۔ خیر، یہ آئین کی کیا بات کریں گے، رانا ثناء اللہ تو جھوٹ بولنے کا عادی ہے۔ عدالت کے فیصلے کے باوجود انہوں نے آئین شکنی کی اور اپنی سیاسی بصیرت کو یہ آئین قرار دے رہے ہیں۔ اب جب قومی اسمبلی اپنی مدت پوری کرتی ہے تو 60 دنوں میں الیکشنز ہوتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ 1-2 دن پہلے اسمبلیاں ڈیزالو کریں اور وقت پورا نہ کریں تاکہ 90 دن تک الیکشن مزید ڈیلے ہو سکیں۔ اس کے علاوہ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے توانائی کا سینیٹر سیف اللہ ابڑو کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے توانائی میں ماشاء اللہ کی بازگشت جو ہے وہ ہوئی ہے اور اس پر جو این ٹی ڈی حکام ہیں ان پر وہ برہم بھی ہوئے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ اس ملک میں مارشل لا لگنا چاہیے تاکہ آپ جیسے افسران کو گرفتار کیا جائے۔ کوئی بھی سیاسی حکومت آپ کے ساتھ بیٹھ جاتی ہے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے توانائی کا جو اجلاس تھا اس میں کمیٹی میں لوڈ شیڈنگ پر سینیٹرز کی دہائی، پشاور کے دیہی علاقوں میں 10 سے 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، وہاں کے لوگ بل بھی وقت پر اور پورا ادا کرتے ہیں۔
ट्रांसफार्मर जब ख़राब हो जाता है तो 3 दिन तक ठीक नहीं होता, ये उनका कहना था। जबकि कल शोर मचा हुआ था कि डॉलर ओपन मार्केट में गिर गया है, आज डॉलर फिर 5 रुपये महंगा हो गया है। अब जो बजट बन रहा है इस हवाले से बताया गया है कि 290 रुपये के हिसाब से इन्होंने बजट की जो है वो तैयारी करनी है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।